बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अलीजा ख़ान। आप देख रहे हैं बोल्ड डिजिटल। नाज़रीन, इस खुसूसी एपिसोड में हम आपको वो मनाज़िर दिखाएंगे और वो मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे जो शायद आज से कबल आप तक नहीं पहुंच सकी और जो पहुंचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। जंगलात की कटाई के हवाले से गुफ्तगू होती है। अमूमी तासुर ये है कि जब भी दरख्त काटा जाता है तो जंगलात की तबाही हो रही है, लेकिन ये बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जिस तरह इंसानों को बीमारियां लगती हैं उनका इलाज करवाया जाता है, और इसी तरह दरख्तों को भी जब बीमारी लगती है तो उसको काटा जाता है, उनकी थिनिंग होती है और साइंटिफिक ऑपरेशन किया जाता है। ये पूरा प्रोसेस क्या है और ये किस तरह सारा अंजाम दिया जाता है। मेरे साथ डीएफओ भी मौजूद हैं और कम्युनिकेशन डायरेक्टर भी हैं। ये सारी मालूमात आपको बताएंगे और ये बताना बहुत ज़रूरी है कि इस वक्त हम पाकिस्तान के ग्रीन गोल्ड में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शकील साहब, वालेकुम कैसे हैं आप? चल ठीक हैं? ठीक ठाक अल्लाह का शुक्र। मैं चाहूँगा आप बड़े सादा अल्फाज में, आम फहम ज़ुबान में नाज़रीन को ये समझाएं कि जो डिफॉरेस्टेशन के हवाले से अमूमी तासुर फैलता है, तो आप किन तीन प्रोसेस के थ्रू डेड डिजीज़ और आखिरी आपने एक बताया था वो तमाम प्रोसेस करते हैं डेड और डाइंग डिजीज। डेड डाइंग डिजीज़ और मेक श्योर करते हैं कि जंगलात बहाल रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी मेहरबानी आप ऐसे जंगल में हमारे साथ आए हैं। बेसिकली ये जो आपको जंगल नज़र आ रहा है ये मानशी रिज़र्व फॉरेस्ट है हमारा, कागान फॉरेस्ट डिवीज़न का। और ये जहाँ पे हम खड़े हैं ये फॉरेस्ट कंपार्टमेंट नंबर 1 है, मानशी कंपार्टमेंट नंबर 1। ये हमारा कागान इंटेंसिव प्रोजेक्ट एक चला था जिसमें जर्मन कंसल्टेंट्स थे हमारे साथ, और उसमें जो हमारे साइंटिफिक हार्वेस्टिंग में एक तरीक़ेकार होता है उसको हम कहते हैं ग्रुप सिलेक्शन सिस्टम। ग्रुप सिलेक्शन ये होता है कि वो जो मेच्योर्ड ओवर मेच्योर्ड क्रॉप होता है उसमें एक ग्रुप शक्ल में हम 5 कनाल 10 कनाल कंप्लीटली उधर हमें क्लियर फिलिंग हम वहाँ पे करते हैं, वहाँ पे हार्वेस्टिंग करते हैं। ठीक है। लेकिन उसी 5 कनाल में साइट को देख के हम टेक्निकली कहते हैं मदर ट्रीज, कि हम मदर ट्रीज यहाँ पे छोड़ देते हैं कि वो जगह फिर इनकी सीड से वापस रीजनरेट हो जाए। तो ये जिस कंपार्टमेंट में हम मौजूद है ये ऑपरेशन हुए थे 85 में, यहाँ पे वो प्रैक्टिस हुआ था। जो अभी आपकी कंडीशन है क्रॉप की, अगर आपका कैमरामैन आपको दिखा सकें, ये जो बड़ा दरख्त आपको एक नज़र आ रहा है इधर, ये वही मदर ट्री है कि इस इलाके में हमने ये रीजनरेशन के लिए कि दोबारा से ये जंगल रीजनरेट हो जाए। तो ये जो आपको नीचे अभी आपका कैमरामैन अगर दिखा दे, ये जितना आपको जगह जगह ये बड़े दरख्त नज़र आ रहे थे ये उस वक्त हमने वो मदर ट्रीज छोड़े थे। और आज आपको 40-45 साल के बाद ये क्रॉप की कंडीशन नज़र आ रही है कि इसने खुद ही रीजनरेट कर दिए। इसका सीड गिरता है, वो एक कोन टाइप आपको दिखा देते हैं कोन, तो वो इसके कोन्स बनते हैं और वो कोन्स जब नीचे गिरते हैं तो वो डिस्पर्स होके ये कंडीशन फिर बन जाती है रीजनरेशन की। ये अभी हमारी कंप्लीट रीजनरेशन यहाँ पे इस्टेब्लिश कंडीशन में यहाँ पे खड़ी है। और अभी हमें इसमें ये वो इसका सीड होता है जो इसके ऊपर लगता है, और इसमें ये अंदर इसके सीड्स होते हैं। ये सीड्स नेचुरली हर साल पक के नीचे गिरते हैं और ये स्प्रेड होते हैं। ये जो आपको क्रॉप नजर आ रहा है ये कोई प्लांटेशन नहीं होती यहाँ पे, ये नेचुरल हम इस जगह को प्रोटेक्शन सिर्फ प्रोटेक्ट करते हैं कि यहाँ ग्रेजिंग ना हो, यहाँ पे वो आग ना लग जाए। तो इसको वो प्रोटेक्शन हम वाइल्डर कंडीशन प्रोवाइड करते हैं प्रोटेक्शन के लिहाज से। और ये फिर जब रीजनरेशन आ जाती है तो ये हजारों की तादाद में आ जाती है। जैसे जैसे इसकी उम्र बढ़ती रहती है तो आप देखते हैं वो नेचुरली नीचे जो ज्यादा होते हैं वो खुद ही खत्म हो जाते हैं और आगे बढ़ते रहते हैं। लेकिन ये जो अभी आपको कंडीशन नजर आ रही है ये बहुत डेंस है कि अदरवाइज इसमें अभी हमें रिक्वायर्ड है कि हम इसमें थिनिंग्स करें, कि दरमियान से इसको स्पेस देने के लिए हमें टेक्निकली इसमें थिनिंग ऑपरेशन अभी हम करेंगे, करना जरूरी है। ये भी जरा बता दें। स्पेस देना इसलिए जरूरी है कि आपको नेचुरल कंडीशन में ये जो नजर आ रहे हैं इधर जो
نیچے زمین آپ کو نظر آ رہی ہے. جیسے چھوٹے بچے جب ہوتے ہیں تو وہ ایک روٹی پہ 4 بچے کا گزارا پیٹ بھر جاتا ہے. جب وہ بڑھ جاتے ہیں تو پھر 4 بچوں کے لیے 2 روٹیاں چاہیے ہوتی ہیں. جب اور بڑھ جاتے ہیں تو ایک بچے کے لیے 1 روٹی. ایگزیکٹلی اس کی بھی مثال ویسی ہے کہ ادھر یہ جو زمین ہے جہاں سے یہ خوراک لے رہے، تو جب یہ چھوٹے ہوتے ہیں تو یہ زیادہ کو خوراک دے سکتا ہے. جیسے جیسے یہ بڑھتے ہیں ان کی خوراک زیادہ ریکوائرڈ ہوتی ہے. تو ہمیں ٹیکنیکلی اس کو اتنا ہی رکھنا ہے کہ جتنا یہ زمین اس کو سپورٹ کر سکتی ہے. اور ادروائز اگر ہم اسی کنڈیشن میں چھوڑ دیں، اس کے لیے سپیس کی بھی ضرورت ہوتی ہے، سن لائٹ کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اس کی تو نشو و نما کے لیے نشو و نما کے سامان لیے فراہم کرنا یہ ہوتا ہے. ضروری ہوتا ہے کہ آپ اس میں اتنی درخت رکھیں جتنی یہ زمین اور ٹیکنیکلی سپورٹ کریں، اور اس سے اچھے خاصے وہ درخت بنے کہ جو ہیلدی بھی ہو اور اس میں کوئی ڈیزیز بھی نہ لگے. ابھی ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں اور ڈی ایف او صاحب یہ کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے، وہ نیچے آپ کو وہ درخت گرے ہوئے جو نظر آ رہے ہیں. یہ ابھی آگے آپ کو کوئی درخت ہم دیکھتے ہیں، اس میں نیچے سے نیچرل پروسیس جو ہوتا ہے ڈیکے کا یا بیماریاں جس طرح انسان کو لگتی ہے اس طرح درختوں میں بھی لگتی ہے. تو یہ نیچے سے جب اس کو بیماری لگ جاتی ہے تو وہ کوکلے ہونے شروع ہو جاتے ہیں. جب پھر برف باری یہاں پہ بہت زیادہ ہوتی ہے، درختوں کے اوپر برف پڑا ہوتا ہے، اس کا ویٹ زیادہ ہو جاتے ہیں تو وہ نیچے گر جاتے ہیں. نیچرلی وہ اس کو ہم سنو فال یا ونڈ فال یا ہوا زیادہ تیز آ جاتی ہے تو وہ گر جاتے ہیں جیسے آپ کو نظر آ رہے ہیں. ابھی یہ جو گرے ہوئے درخت ہے ان کو نکالنا 4 وجوہات کی وجہ سے انتہائی ضروری ہے کہ وہ ہم اس کو ادھر سے یہاں سے میں انٹرپٹ تھوڑا سا کروں گا. یہاں پہ ناظرین ذرا غور و فکر کریں کہ جب اس طرح درخت قدرتی پروسیس کے تحت گر جاتے ہیں تو ان کو نکالنا بہت زیادہ ضروری ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ باقی جنگل کے لیے نقصان کا باعث بن رہے ہوتے ہیں. وہ وجوہات بتائیں گے ڈی ایف او صاحب. سب سے پہلا وجہ تو یہ اکنامک ہے کہ یہ ہم اس کو کہتے ہیں گرین گولڈ. یہ کم از کم جو آپ کو درخت گرا ہوا نظر آ رہا ہے، یہ مارکیٹ میں ابھی اس کی ویلیو ہے تقریباً 3,000 سے لے کے 4,000 روپے پر کیوبک فیٹ. اور یہ جو کم از کم درخت گرا ہے یہ 100 سے 150 کیوبک فیٹ ہوگا. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ 3-4 لاکھ روپے کا گرین گولڈ ادھر پڑا ہوا ہے. ادروائز اس نے راٹن ہونا ہے، ادروائز اس نے گل سڑنا ہے. تو ہم اس کو گل سڑنے میں اور وہ ریسورسز ضائع ہونے سے بہتر ہے کہ ہم یہ نکال کے مارکیٹ میں ہم اس کو لے جائیں. دوسری جو بڑی وجہ یہ ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ جب گر جاتے ہیں تو جو ابھی میں نے آپ کے سیڈ کا پروسیس بتا دیا کہ یہ نیچرلی تو اس نے گراؤنڈ کور کیا ہوا ہے. وہ سیڈ جو گر جاتا ہے وہ اس کے لیے زمین کے ساتھ کانٹیکٹ ہونا ضروری ہے. تو وہ چونکہ اس نے کور کیا ہوا ہے تو اگر یہ نکل جائے تو اس میں آپ کو وہ نیچرل ریجنریشن آ جائے گی. تیسری جو بڑی وجہ ہے، جب جنگلوں میں آگ لگتی ہے تو یہ انتہائی ڈرائی کنڈیشن میں ادھر پڑے ہوتے ہیں تو یہ آگ بھی پہلے پکڑ لیتے ہیں. اور جب یہ آگ پکڑ لیتے ہیں تو اس میں جو آئلز ہوتے ہیں وہ بالکل پیٹرول کی طرح جلتے ہیں. تو اس کے قریب بھی پھر کوئی نہیں جا سکتا. اور یہ جس جنگل میں جتنے زیادہ پڑے ہوتے ہیں اتنی انٹینس وہاں پہ آگ ہوتی ہے اور یہ جو ہماری کراپ ہے یہ سب کو وہ ڈیمیج کر دیتے ہیں. تو اس کو اس وجہ سے بھی نکالنا ضروری ہے. تیسرا جو ابھی آپ کو ہم پریکٹیکلی چوتھا دکھائیں گے، اس پہ جب یہ گل سڑنا شروع ہو جاتا ہے تو اس پہ بیکٹیریل اٹریک ہوتے ہیں، اس پہ ڈیزیزز لگنے شروع ہو جاتے ہیں. یہ ان ہائیجینک کنڈیشن کریٹ کرتا ہے جنگل کے لیے جو پہلے تو اس پہ اس کی لیکن ساتھ میں جو ینگ کراپ کھڑا ہے جو گرین ہے اس پہ وہ ڈیزیزز اس کو یہ ٹرانسفر کرتا ہے وہ ڈیزیزز. تو اس کو نکالنا انتہائی ضروری ہوتا ہے کہ اس کو یہاں سے نکال لیں. وہ جو آپ کو میں ڈیزیز بتانے والا تھا، تو یہ درخت اگر آپ کو دیکھ سکیں تو اس کا یہ سٹمپ اگر کیمرے میں آپ زوم کریں تو یہ دیکھیں اس پہ ابھی وہ ڈیزیزز لگنے شروع ہو گئے ہیں. اس میں آپ کو چھوٹے چھوٹے سوراخ نظر آ رہے ہیں، وہ بوررز اس میں سوراخ کر رہے ہیں. ادھر سے یہ ڈیکے ہو رہے ہیں. تو یہ ڈیکے ہو کے چونکہ یہ بیس ہے اس کا، جب برف باری ابھی اس کے اوپر ہوگی، اس کا ویٹ زیادہ ہوگا، یہ نیچے سے کمزور ہوگا تو یہ ٹوٹ کے نیچے گر جاتے ہیں. تو نارملی جو یہاں پہ
विंड फॉल से गिरते हैं या क्या, तो उसकी ये वजह बुनियादी होती है कि वजूहत ये, है। तो हम ज़्यादा इससे जो टिम्बर निकालते हैं, जो वजूहात मैंने आपको बता दिए, ये इंतहाई ज़रूरी है कि हम ये, दूसरा जो हम साइंटिफिकली इस जंगल से निकालने की हमें ज़रूरत होती है, वो जो ओवर मैच्योर्ड, जिसने अपनी उम्र पूरी कर ली है, और जैसे इंसान की उम्र पूरी हो जाती है तो उसमें फिर बीमारियां भी ज़्यादा लगती है, उसमें फिर वो वेट भी, वॉल्यूम भी, डिजीजेस बोझ लगते बन हैं, जाता है, इन शॉर्ट आप कह लें, बस ये वो, इधर भी ओवर तो मैच्योर तरह से उससे बोझ बन बेहतर जाती है कि ठीक है। ये इसको अदरवाइज नेचुरल प्रोसेस में वैसे भी गिरना है, और जब ये नेचुरल प्रोसेस में गिरता है, नीचे आपको जंगल नजर आता है, ये 50 दरख्त और भी साथ में खराब कर देता है। तो हम कहते हैं कि बजाय ये कि ये और नुकसान करे जंगल में, हम साइंटिफिक तरीके से निकाल लें कि बाकी हमारा क्रॉप बच जाए, और ऐसे दरख्त हम एक और निकाल लें। अहम पॉइंट है जो मैं चाहूँगा लोगों को पता हो कि जब इतने घने जंगल में दरख्त गिरता है, दरख्त कटता है, तो उसको निकाला कैसे जाता है, बड़ा मुश्किल प्रोसेस है। वो 3-4 जो मेन प्रोसेस है वो भी बता दें। अच्छा, पहले तो ये है कि केपी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने ये जो आपने कहा, ये बड़ा टेक्निकल काम होता है, तो हमने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के नाम से एक कॉरपोरेशन हमने इस्टेब्लिश किया हुआ है, कि जिसका काम ही सिर्फ साइंटिफिकली यही है कि जब हम यहाँ पे दरख्त उनको आइडेंटिफाई कर लें, वो बाकायदा मार्किंग, अप्रूवल, वेरिफिकेशन, जियो टैगिंग और मॉनिटरिंग के बाद वो जो अप्रूवल हो जाती है, तो उसको हम उनके ये पास बता दें कि ये फॉरेस्ट गार्ड जो होता है वो मार्क करता है जाके, फिर उसके बाद डीएफओ के पास आता है, फिर कंजर्वेटर, ये भी थोड़ा सा बता दें। जो यहाँ पे कुदरती तौर पे गिर जाते हैं, हर बर्फबारी के बाद फॉरेस्ट गार्ड जब विजिट करता है तो वो इनमोरेट करते हैं, इनलिस्ट करते हैं कि मेरे किस कंपार्टमेंट में किस स्पीशी के कितनी तादाद में दरख्त गिरे, ठीक है, तो वो तो फॉरेस्ट गार्ड रिपोर्ट कर लेता है जो कुदरती प्रोसेस पे गिरते हैं, और डीएफओ के ऑफिस में वो बनते हैं, जमा हो जाते हैं। जो हमारी साइंटिफिक मैनेजमेंट में जो हमें वो मैच्योर्ड या ओवर मैच्योर्ड, या हम टेक्निकली लफ्ज यूज करते हैं 3D, डेड, डाइंग एंड डिजीज्ड, अगर वो निकालने होते हैं वो टेक्निकल डॉक्यूमेंट के तहत, तो वो सिर्फ डीएफओ, डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर जो होता है, सिर्फ वही वो इन पर्सन आके एक एक दरख्त खुद वो मार्क करता है, उसको मार्किंग अफसर ऑन फील्ड डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर होता है, उसके साथ अपना स्टाफ होता है, वो जंगल में खुद फिरता है और एक एक दरख्त टेक्निकली वो खुद मार्किंग उसकी करता है। और उसमें नाज़रीन को ये भी बताना बहुत ज़रूरी है कि दरख्तों की तादाद के हवाले से मुख्तलिफ अफसरान के इख्तियारात भी हैं। गालिबन 10,000 दरख्त हों तो डीएफओ के पास, फिर उसके बाद कंजर्वेटर के पास, फिर उसके पास स्पेशल कंजर्वेटर। नहीं, वो इस तरह है कि हमारा प्रॉपर एक कानून है जिसको हम लीज प्रोसीजर कहते हैं, उसमें हर बंदे का पावर भी है, उसकी हर बंदे की कितने लेवल की, अगर यहाँ पे 1-2 दरख्त की बात है तो वो फॉरेस्ट गार्ड लेवल की बात है, उससे ज्यादा होती है एसडीएफओ, फिर उससे ज्यादा होती है डीएफओ, फिर कंजर्वेटर, सब डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर, फिर डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर, फिर हमारा अगर उस सर्टेन लेवल से ज्यादा होता है तो कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट, क्योंकि उसका वॉल्यूम ज्यादा हो जाता है तो जरा हायर ऑफिसर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले कि मैंने देखे हैं वाकई ये ज्यादा है, उससे ज्यादा हो तो चीफ कंजर्वेटर, फिर कैबिनेट, उससे ज्यादा हो तो फिर सेक्रेटरी फॉरेस्ट, उससे ज्यादा हो तो फिर गवर्नमेंट, और वो इस तरह वो सर्टेन लिमिट्स है हमारी लीज पॉलिसी में, वो सबके अपने इख्तियार। तो ये ज्यादातर जो जंगलात हैं यहाँ पर देयार की लकड़ी है और केल, ये जो आपको नजर आ रहे हैं ये पेवर काइल क्रॉप है, जिसको उर्दू में या इंग्लिश नेम इसका काइल है, इसको ब्लू पाइन भी कहते हैं, और साइंटिफिकली जो हम वो लफ्ज यूज करते हैं पाइनस वालिचियाना, इसका बोटेनिकल नेम है। तो ये पेवरली आपको नजर आ रहे हैं, ये ब्लू पाइन है। ये जो हमारा नेशनल ट्री है देवदार, वो टॉप पे, उसकी वजह उसकी वैल्यू वर्थ में ये सेकंड नंबर पे आता है, जिससे हमारे फर्नीचर, हमारे डोर्स, विंडोज, ये सारी चीजें बनती है, तो काइल हमारी बनती है। तो ये नाज़रीन हम तकरीबन इस वक्त सतह समुद्र से 6-7 हज़ार फुट की बुलंदी पे हैं, 8 हज़ार फुट की बुलंदी पर हैं, मौसम खुशगवार है और वी आर इन
mountains and we are in clouds as well. So DFO صاحب lastly میں یہ آپ سے جاننا چاہوں گا, لوگ بڑے متمنی ہوتے ہیں جاننے کے لیے کہ درختوں کی عمر کا تعین کیسے کیا جاتا ہے اور آپ کس پروسیس کے تھرو درختوں کی عمر کا تعین کرتے تاکہ لوگوں کو بھی اس حوالے سے علم ہو سکے. یہ جو آپ کو درخت نظر آتا ہے, قدرت نے, آپ نے اگر کہیں پہ کٹا ہوا درخت دیکھا ہو یا لکڑی آپ کے تختے دیکھے ہو تو اس پہ لائنز کھینچے ہوتے ہیں, گول گول لائنز کھینچے ہوتے ہیں, تو اس کو ہم کہتے ہیں اینول رنگز. وہ ہر درخت کا انکلوڈنگ یہ جو اسپیشی ہے 1 سال میں ایک بنتا ہے. ٹھیک ہے. تو اگر کوئی سٹمپ آپ کے سامنے ہو تو وہ گول گول لائن آپ بیچ سے لے کے آخر تک اگر گنے تو آپ کو ایج کا پتہ چل جاتا ہے, لیکن سٹینڈنگ اس میں کنڈیشن میں تو آپ اینول رنگ نہیں ہے, تو وہ ٹیکنیکلی پھر ہمارے پاس ایک انسٹرومنٹ ہوتا ہے, اس کو ہم پریسلر بورر کہتے ہیں, اس سے بھی ایج کا وہ ہم ڈرل کی طرح ہوتا ہے. ہم اس کے یہ جو نیچے جگہ ہے اس میں ہم ایک بور کر کے سینٹر تک پہنچتے ہیں اور اس کا ایک کور پتلا سا نکل آتا ہے, اس پہ وہ اینول رنگ ہم گن لیتے ہیں کہ یہ کتنے ہیں, تو ہمیں اس کے ایج کا بھی پتہ چل جاتا ہے. وہ دونوں کے درمیان سپیس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کس سال میں زیادہ گروتھ ہوئی ہے, کس سال میں کم ہوئی ہے, وہ بھی ہمیں اس سے پتہ چل جاتا ہے. آپ لوگوں کے لیے کہ اگر اس طرح سٹینڈنگ ہے, ایک رف آئیڈیا کے لیے ایک اور بھی اللہ نے طریقہ ہے. یہ آپ کو شاخیں نظر آ رہی ہے ورلز, یہ اگر آپ کا کیمرہ مین دکھا سکے, یہ اگر آپ کے وہ اوپر تک یہ 1 سال کا ہے, یہ پھر اگلے سال میں اتنی گروتھ ہوئی ہے, یہ 3 سال ہے, یہ 4 ہے, یہ 5 ہے. اگر آپ آخر تک گن سکیں, نیچے سے کچھ ختم ہو گئے, یہ آپ 4-5 ساتھ میں انکلوڈ کریں وہ نشان سے, تو یہ بھی اگر آپ گن لیں تو آپ کو رف آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ کتنے سال. تینوں کو ساتھ جوڑ کے پھر آپ ہم تو ٹیکنیکلی وہی اسی پہ جاتے ہیں, لیکن جنرلی ایسے ابھی ہم کھڑے ہیں تو پریسلر بورر نہیں ہے, تو ہم یہ گن کے تو اندازہ لگا رہے ہیں. جدید ٹیکنالوجی ہے, اے آئی بھی آ گئی ہے, تو اس کا استعمال بھی اس میں بالکل. ہمارا جو فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے, جی آئی ایس کا, ہمارے پاس بڑا ویل ایکوپ ہمارے پاس سافٹ ویئرز بھی ہیں ہمارے ساتھ. ہم وہ بھی جیو ٹیگنگ کے لیے ابھی ہمارا کمپلشن ہو گیا کہ اگر یہ ڈرائی بھی یہاں پہ ایک درخت پڑا ہوا ہے تو یہ جب ہم رپورٹ کرتے ہیں تو اس کی جی پی ایس کوآرڈینیٹس کے ساتھ کہ یہ کمپارٹمنٹ میں کس مقام پہ پڑا ہوا ہے, اس کو جیو ٹیگ کرتے ہیں. یا کوئی درخت اگر ہم مارک کر لیتے ہیں تو اس کی بھی جی پی ایس کوآرڈینیٹس کے ساتھ کہ یہ درخت نمبر 75 جو ہے یہ اس کوآرڈینیٹ پہ کھڑا ہے, تو آپ جی آئی ایس سے وہاں پہ لوکیٹ بھی کر سکتے ہیں. اگلے دن آپ اس کو ویریفائی بھی کر سکتے ہیں جی پی ایس ساتھ لا کے. تو وہ ہمارے پاس ماشاءاللہ سے بڑے ایکوپمنٹ ہمارے پاس ہے. آخری چیز جو جاننا چاہوں گا, لوگ خواہش مند ہوتے ہیں کہ اس پورے ایریا میں کے پی کے میں رفلی کتنا ایریا جنگلات پر مشتمل ہے, صرف فگر جاننا چاہوں گا جو اعداد و شمار آپ کے پاس ہے. ہمارا جو بلین ٹری پروجیکٹ سے پہلے 2014 سے پہلے جو ہمارا پورا کے پی تھا, تو یہ تقریباً 20% آف دا ٹوٹل ایریا آف کے پی جو ہے وہ ہمارے فارسٹ تھے. وہ بلین ٹری سے ہمارا 2014 میں فارسٹ کور تھا 20.6 یا اس کے راؤنڈ اباؤٹ تھا. 2014 سے لے کے 2020 تک جو بلین ٹری چلا, تو اس سے ہمارے جو اسپارکو کی رپورٹ کے مطابق جو سیٹلائٹ سے انہوں نے کیا تھا تو 6% ہمارا انکریز ہوا ہے. تو اس کے بعد ہمارا 10 بلین ایفارسٹیشن بھی ابھی چلا ہے, لیکن اس کا ابھی ہم اس پہ لگے ہیں. تو کرنٹلی کے پی کا جو ہمارا فارسٹ کور ہے وہ 26% سے ابھی زیادہ ہے. اس میں ایک انٹرنیشنل جو سٹینڈرڈ ہے کہ کم از کم کسی بھی ملک کا 25% ایریا جو ہے وہ فارسٹ ہونا چاہیے, وہ الحمدللہ ہم نے بلین ٹری سے کراس کر لی ہے, ہم 26% پہ چلے گئے. بہت شکریہ ڈی ایف او صاحب, شکیل احمد صاحب کی گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. میں امید کرتا ہوں اس وی لاگ کے بعد ڈیفارسٹیشن کے حوالے سے اور جو فیک نیوز وائرل ہوتی ہیں کہ جی جنگلات کی کٹائی ہو رہی ہے, خزانہ جو ہے اس کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے, اس حوالے سے تمام سوالات کے جواب آپ کو مل گئے ہوں گے, آپ کی تشنگی دور ہوگی. محمد علی جا خان کو اس بلند و بالا مقام سے خصوصی ایپیسوڈ سے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. زبردست. آ جائیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.